आइए, क्या पूछेंगे मौलाना से आप? अभी मौलाना ने पूछो। हेलो जी भाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी बहन, ये फतवा ऑनलाइन है? जी फतवा ऑनलाइन है। जो वो खुद ही बात करेंगे मेरे साथ? मौलाना साहब बात आपसे कर रहे हैं, आप जो प्रोग्राम देख रहे हैं ना, अगले हफ्ते आप इसको देख सकेंगे, अपना सवाल भी सुन सकेंगे। अच्छा, अगले हफ्ते सुनोगे? जी, आप सवाल कीजिए ना इसे अच्छा, तो। हाँ। सवाल मेरा ये है जी जी कि मेरे वालिद साहब फौत हो गए थे। जी जी जब वो फौत हुए ना तो भाई है मेरे, चार बहनें, 4 भाई हैं। जी जी तो वो वालिद साहब ने मेरे जब फौत हुए तो वो भाई कहते कि फौत होने से पहले उन्होंने कहा था कि ये जो घर है हमारा फैक्ट्री है। हाँ। तो कहने लगे कि जो फैक्ट्री है, जो ये जो घर है ना, ये तीनों भाई और मेरी वालदा आपस में तकसीम कर ले। ये वालिद साहब के हवाले से उन्होंने आपको बात बताई? हाँ जी, वालिद साहब के हवाले से। वालिद साहब तो फौत हुए तकरीबन 5-6 साल हो गए। तो वो कह रहे हैं कि वो जो है ना, वो कह गए कि फैक्ट्री और जो घर है ना, वो 3 भाई, एक मेरा बड़ा भाई था, वो जो अपना उसको जो हिस्सा मेरे वालिद साहब ने देना था ना अपनी जिंदगी में दे दिया, वो तो यहाँ से चले गए लाहौर। तो वो जो 3 भाई है ना, वो कह रहे हैं कि भाई हमने लेना बहनों को, हमने कुछ नहीं देना। 4 हम बहने हैं। तो कहते नहीं, हमने आप लोगों को कुछ नहीं देना। हमारे वालिद साहब कह गए फैक्ट्री और जो घर है ना, हमारी वालदा को तीनों भाइयों में तकसीम होगा। जी, तो इसके बारे में मैंने पूछना था कि ये मसला जो है। ठीक है, आप थोड़ी सी बात बताइए कि ये जो आपकी प्रॉपर्टी है अभी तक आपके अब्बू के नाम पे है? हाँ जी, अब्बू के नाम पे है घर। फिर तो मसला आसान है जी मौलाना। हाँ जी, फैक्ट्री भी अब्बू के नाम पे। ठीक है। हाँ जी, ये भाई बहनों का माल हथियाना चाह रहे हैं और वालिद के जुम्मे डाल रहे हैं कि उनकी वसीयत है। हाँ जी, उनकी वसीयत है। तो पता नहीं उन्होंने लिखा। अच्छा, सुन ले, अब बात होगी पूरी। हाँ जी, पता नहीं उन्होंने लिखा था कि या नहीं कहा था, ये नहीं हमें पता। अगर कहा भी हो तो मतलब फिर उसकी क्या कोई हैसियत? मेरी बच्ची, अब्बा जी ने अगर कहा भी है ना, देखकर भी दें, कोई नहीं उसकी कदर व कीमत। उनको कोई हक नहीं था कि विरासत के मामला में दखल दें। मौत के बाद वो बिल्कुल बेदखल हो गए। फिर तो आपका बहनों का और भाइयों का माल बन गया और माँ का किसी सूरत में महरूम नहीं कर सकते। करते हैं तो जालिम है। शरीयत के मुताबिक, कानून के मुताबिक बाप के कहने का कोई नहीं। हाँ जी, वो कहते कि हम बिल्कुल नहीं देंगे ना। नहीं, आप इसके हवाले से हमसे तहरीरी फतवा भी ले सकते हैं कि आपके वालिद साहब अगर वसीयत लिख के कर गए हैं या जुबानी कर गए हैं, उसकी कोई कदर व कीमत नहीं है। वारसों के हिस्सों में वसीयत कोई रद्द बदल नहीं कर सकती। वसीयत होती है किसी गैर के लिए, तीसरे हिस्से तक कोई दे दे, थोड़ा बहुत माल दे दे। जो वारिस हैं दीन में, उनको वो बटा नहीं सकते। हाँ जी, जो बड़ा भाई है ना, तो उसको भी कहते हैं हमने कुछ नहीं देना भाई। नहीं, वो वालिद साहब की सारी जो है ना बातें, उनका कोई असर नहीं। अगर उन्होंने कहा भी आपका हिस्सा बिल्कुल है, ले रहे हैं उनसे जिस तरह भी लिया जाता। अच्छा, ठीक। अच्छा जी, अल्लाह हाफिज। जी ठीक है, जज़ाकुमुल्लाह। तो जैसे मैंने बताया था, ये लिखते हैं, ये आया अभी वही है, सीरत खैरुल अनाम ताहिर साहब ने, पंजाब यूनिवर्सिटी ने जो दायरा मारूफ है उसका हिस्सा। कुरैश ने अगले साल बड़ी तैयारियों के बाद 3000 की फौज लेकर शव्वाल 3 हिजरी में मदीना मुनव्वरा पर हमला कर लिया। ये 3000 फौज थी कुफार। ठीक है, मुसलमान 1000 निकले थे, मगर रास्ते में अब्दुल्ला बिन उबई अपने 300 साथियों को लेकर वापस आ गया। 700 रह गए सारे मुसलमान। जी ठीक है। मौलाना, कुछ सवाल जादू के हवाले से हैं। आज बड़ी दुनिया परेशान है इस हवाले से। कुछ तो हकाइक पे मबनी बातें और कुछ लोगों को ये लोग वहम के अंदर भी डाल देते हैं। तो इसी तरीके से एक सवाल हमारे पास ये है कि 2-3 सवाल हैं, एक एक करके मैं अर्ज करता हूँ। क्या जादू का वजूद बरहक है? जी, जादू का वजूद बिल्कुल बरहक, शक व शुबा से पाक। अच्छा, ये कहाँ तक जादू हकीकत है? ठीक है, बिल्कुल। मौलाना, ये कहाँ तक किसी इंसान की जिंदगी पर असरअंदाज हो सकता है? इसकी कोई हद नहीं, बस असरअंदाज। जैसे जहर है, गोलियां, क्लांशनकोफे हैं, तलवारें हैं, बंदूकें हैं, इनसे इंसान बड़े से बड़े जुर्म कर सकते हैं, जादू से भी कर सकते हैं। ठीक, अल्लाह ने बिल्कुल वो ताकत दी है उनको, बेईमानों। इसके मुकाबले में जो अल्लाह ताला ने दुआएं सिखाई हैं अल्लाह के रसूल ने और नेक लोगों में, उनमें भी ताकत है। ये जंग तो जारी है। ठीक है। ये दूसरा सवाल ये है, क्या जादू के साथ किसी की फनी और ज़हनी सलाहियतों को भी सलब किया जा सकता है? जब ताहिर साहब वो बीमार ही हो जाएगा आदमी तो सारी बातें आ जाएंगी। बीमार हो गया बेचारा, बीमारी से दिमाग भी अपसेट हो गया, जिस्म भी कमज़ोर हो गया, सब चीज़ें हो सकती। इस सिलसिला में अगर मुअत्ता इमाम मालिक यहाँ होती तो उसमें से लोगों को लिखा देते या उसका लोगों को मशवरा दें कि हज़रत काबुल अहबार जब मुसलमान हुए, यहूदी आरम थे, तो उन्होंने कहा अगर मैं ये दुआ ना पढ़ता रहूँ तो यहूद मुझको गधा बना देगी।
اب تک میری شکل بدل کر مجھے گدے کی شکل میں کر دیتے، یہاں تک وہ دعا ہی بدل سکتی، دعا کرتے رہنا چاہیے۔ چلیں تیسرے سوال کا بھی جواب آپ کی اسی بات کے اندر آ گیا، کال لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ جی مولانا صاحب بیٹھے نا جی؟ جی الحمدللہ بیٹھے۔ اچھا جی مولانا صاحب السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ اچھا مولانا صاحب کوئی حدیث ہے امام دے پیچھے سورت فاتحہ نہ پڑھنے والی جہدے وچ یہ ذکر ہوئے کہ امام دے پیچھے سورت فاتحہ نہ پڑھو؟ نہ تو میرے بھائی ایسی کوئی حدیث ہے جس میں صاف لکھا ہو کہ امام کے پیچھے سورہ فاتحہ پڑھو، نہ ہے کہ نہ پڑھو، نہ منع کی کوئی آئی ہے، نہ ایسی صاف ہے جس میں امام کا ذکر ہو۔ لے دے کر ایک حدیث تھی، اگر وہ صحیح ہو جاتی تو دنیا کو کوئی مسلمان پھر دم نہیں مار سکتا تھا کہ آپ نے فجر کی نماز پڑھائی، آپ نے کہا کہ تم شاید میرے ساتھ پڑھتے ہو، لوگوں نے کہا ہاں پڑھتے ہیں، تو فرمایا اسی لیے رکاوٹ پیدا ہوتی تھی میرے پڑھنے میں، جب میں پڑھوں میرے ساتھ کچھ نہ پڑھا کرو سوائے فاتحہ کے، کیونکہ جو فاتحہ نہیں پڑھتا اس کی نماز نہیں۔ یہ روایت تھی نص صاف، کیا کریں کہ امام جیسے مغنی میں لکھتے ابن قدامہ یہ صحیح نہیں ہوئی، جتنے جتن جی چاہے کرے نہ کوئی کمزوری۔ اب اتنا بڑا مسئلہ کہ نماز نہیں، اس کے لیے تو کچھ بہت کبھی دلیل چاہیے، کمزور، کبھی مکھور مدلس، کبھی محمد بن اسحاق، کبھی نافع بن محمود، کوئی نہیں، کمزور۔ وہ لکھتے ہیں مغنی میں جو صحیح ہے اس میں بات نہیں آئی رکوع امام کی ہے یا کیا، جو ضعیف ہے اس میں آئی ہے مگر یہ فائدہ نہیں دیتی۔ تو یہ بحثیں ساری ہو چکی ہیں، نہ وہ روکنے والے جو ان کے پاس ہے، کہیں نہیں روکا آپ نے، اس لیے کوئی پڑھتا ہے بسم اللہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ، عبادہ بن سامت، ابو ہریرہ جہری نمازوں میں بھی امام کے پیچھے پڑھتے تھے، کوئی پتھر نہیں پڑیں گے، بالکل جائز ہے یہ پڑھ لینا بھی اگر آرام سے پڑھ لے، اور نہ پڑھیں تو امام بخاری جیسے مانتے ہیں جزء القراءت میں کہ زید بن ثابت، عبداللہ بن عمر، عبداللہ بن مسعود نہیں پڑھتے تھے، کسی نماز میں پیچھے نہیں پڑھتے تھے، نماز کی بھی درست ہے۔ میں ان لوگوں میں سے نہیں جو یہ فتوے دیں کہ ان کی نماز نہیں، ان کی نماز نہیں، نمازیں سب کی درست ہیں۔ زیادہ صحیح طرز عمل یہ ہے جو سارے منصف لوگ مانتے ہیں کہ جہری نمازوں میں آرام سے سنو، کوئی نہ پڑھو، جب وہ آمین کہے گا ساتھ آمین کہہ دو، تم فاتحہ میں شریک ہو گئے، اور جو سری نمازیں ہیں سری رکعت ان میں پڑھو، فاتحہ بھی پڑھو، سورتیں بھی پڑھو۔ یہ عدل کی بات ہے جس پر سے کوئی حدیث نہیں ٹکراتی، نہ کوئی ہے ٹکراتی، جائز سارے ہیں، پڑھتا جائے اس کی بھی ٹھیک ہے، نہ پڑھے اس کی بھی ٹھیک ہے، صاف سری حدیث کسی کے پاس نہیں، بالکل نہیں۔ جو ہے کہ جو نہیں پڑھتا اس کی نماز، وہ امام احمد کہتے ہیں یار جابر رضی اللہ عنہ سے زیادہ تم سمجھتے ہو، حالانکہ حضرت امام احمد پیچھے پڑھنے کے قائل ہیں، مستحب کی حد تک لازم نہیں سمجھتے، کہتے پڑھ لے اچھا، مگر وہ کہتے ہیں تشریح اس حدیث کی تو ہوگی جب حضرت جابر جیسے صحابی رسول نے کہا کہ جس نے امام کے پیچھے کسی رکعت میں فاتحہ نہیں پڑھی، نہیں جس نے کسی رکعت میں فاتحہ نہیں پڑھی اس کی رکعت نہیں، الا یکون وراء الامام، ہاں اگر وہ امام کے پیچھے ہو پھر کوئی بات نہیں۔ یہ امام ترمذی کہتے ہیں، احمد کہتے ہیں یار جابر رضی اللہ عنہ سے زیادہ تم جانتے ہو، اس نے کھول دی بات کہ یہ اکیلے کی بات ہے، امام کے پیچھے نہ بھی پڑھے درست۔ یہ امام ابو داؤد نے لکھا، اس روایت کو لکھنے کے بعد سفیان بن عیینہ کہتے ہیں یہ اس کے لیے جو اکیلا پڑھے، کیونکہ دوسری طرف جو حدیث پاک آ گئی نا کہ جب امام پڑھے تو تم چپ رہو، وہ بھی جو ہے نا اذا قرأ الامام فانصتوا، امام جب قرآن پڑھے چپ رہو۔ اسی پر حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ جہری نمازوں میں چھوڑ جاتے لوگ، جہری میں کوئی پیچھے نہیں پڑتا۔ تو حدیثیں بہت ہیں، 6-7 ہیں اصل، باقی کا خام خواہ لمبی کرتے ہیں، 5-6 حدیثیں ہیں جو بدایات المجتہد میں مل جائیں گی، ان پر ہی بحث کا دار و مدار ہے، دیکھ لیں، اس سے یہی نتیجہ نکلا کہ پڑھے ٹھیک ہے، نہ پڑھے تب بھی کوئی بات نہیں۔ ویسے جہری نمازوں میں خاموشی بہتر ہے، سری میں پڑھ لینا بہتر۔ تو فاتحہ کے لیے بھی خاموشی، ہاں خاموشی۔ آپ دیکھتے ہیں، تجربہ کر لیں کہ جو پڑھتے ہیں ہم لوگ کیا تکلف ہے کہ ابھی امام کے منہ میں ہوتی ہے نہ، وہ بھی آرام سے سن سکتے ہیں اور پڑھنے کی ساتھ کوشش کرتے ہیں، اور آخری آیت پر تو گمسان پڑ جاتا ہے نا، وہ بھی ختم کرنا چاہتا، ہم بھی ختم کرنا چاہتے، آمین کہنا ہوتا، کیا کریں، امام کی بھی نہیں سنتے، کچھ نہیں، بالکل تکلف ہے، آرام سے سن لینا چاہیے اور ساتھ آمین کہہ دینا۔